बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक ही रात में बहुत कुछ चेंज हुआ है। ट्रंप की टून चेंज हुई है, ट्रंप की बातें चेंज हुई हैं, यूरोप की कुछ बातें सामने आई हैं और बहुत कुछ हुआ है। तमाम चीज़ें आपके सामने रख दूंगा, लेकिन सबसे पहले जो आप लोगों ने मुझे कंसर्न शो किया, जो हज़ारों सवालात आए मेरे पास और हर तरीके से लोगों ने पूछा, इवन के राह चलते भी लोगों ने पूछा कि ये जो ट्रंप का बोर्ड ऑफ पीस है इसके बारे में थोड़ा सा समझा दीजिए, क्योंकि जो ख़बरें आ रही हैं इंडिया से या जो ख़बरें आ रही हैं इंटरनेशनल मीडिया से, उसके जो मकासद हैं वो गैर वाज़ेह हैं। तो मैं आपके सामने कोड डिकोड करूँगा, कोड अनकोड करूँगा। मैं डिकोड नहीं करूँगा, मैं कोड अनकोड करूँगा आपके सामने। उसके बाद जो मर्ज़ी आप इसका मतलब लें वो आपके ऊपर होगा। सबसे पहले जो गज़ा के बोर्ड ऑफ पीस के जो मेन मकासद हैं जो लिखे हुए हैं, मैं आपके सामने दो तीन बढ़ देता हूं। उसमें यह है कि गज़ा में जंग बंदी और तशद्दुद का ख़ात्मा, ये पहला पॉइंट है। इसके अलावा इसराइल की सलामती को अव्वलीन तरजीह, दैट इज़ फर्स्ट प्रायोरिटी। इसराइल पर हमलों की रोकथाम, सरहदी सिक्योरिटी और रॉकेट हमलों की मुस्तकिल हल पर जोर दिया गया है। इसके अलावा हमास के अस्करी ढांचे का मुकम्मल खात्मा, यानी कि उनको डी वेपनाइज किया जाएगा। मुसल्लह ग्रुपों की फौजी सलाहियत को ख़त्म करना ताकि मुस्तकबिल में तशद्दुद दोबारा ना हो। और गज़ा में नया इंतज़ामी ढांचे का क़याम है, यानी कि एक ऐसा मुकामी या बैनुल-अक़वामी ताउन पर मबनी निज़ाम कायम करना जो गज़ा को शिद्दत पसंद तंजीमों से दूर रखे, यानी कि हमास से दूर रखे। और इसके अलावा इंसानी इमदाद की निगरानी करना और गैर ममालिक की शमूलियत, जिसमें आपको पता है कि अब पाकिस्तान शामिल हो गया है, इसलिए आप लोगों ने सवालात किए हैं। और तवील मुद्दती फ्रेमवर्क है इसके अंदर, और इक़्तिसादी जो ताउन है वो सख्त शराइत के साथ होगा। ये तमाम चीज़ें जो हमारे सामने आ रही हैं। अच्छा, अब यहाँ पर जो मेन थीम है वो ये है कि गज़ा के लिए ट्रंप का बोर्ड ऑफ पीस इंसानी हमदर्दी से ज़्यादा सिक्योरिटी कंट्रोल और ताकत के ज़रिए अमन कायम करना है। इसके अंदर ना के बल्कि मैं आपको काम करता हूँ, आप इसी गुफ्तगू को अगर आप सुनना चाहते हैं तो मैं आपके सामने दो अल्फाज सुना भी सकता हूँ, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि मैं जो बोल रहा हूँ मैं बोल नहीं रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ। डोनाल्ड ट्रंप फरमाते हैं, They'll be blown away. You know, we have 59 countries that are part of that whole peace deal. And some of those countries aren't even they're near the Middle East, but they're not in the Middle East traditionally. And they want to come in and take out Hamas. They want to come in. They want to do whatever they can. There's a problem with Hezbollah in Lebanon, and we'll see what happens there, but that's a problem. But there are these little flames, but there's peace in the... अब आगे जो आपने बात सुनी है उसमें आपको मेरी जो गुफ्तगू है वो भी सुनने को मिल गई है। इसके अलावा उन्होंने बोला कि जो भी वो कर पाएंगे वो दे विल टेक आउट हमास, ये उन्होंने कहा। और उसके बाद उन्होंने कहा कि उसके अदब हिजबुल्लाह के ऊपर भी जाएंगे, यानी कि यही पीस ऑफ बोर्ड ऑफ पीस जो है वो हिजबुल्लाह के ऊपर भी जाएगा और उसको भी डी वेपनाइज करेगा, तमाम चीज़ें करेगा। और इसका जो अव्वलीन तरजीह बताई गई है वो इसराइल के लिए है। तो ये है इसका लुब लुबाब, खुलासा या वट जो भी आप इसको मतलब लेते हैं, यही इसका मतलब है, यही इसका काम होगा जो वहाँ पर करेगी। लेकिन अगर आप कहेंगे कि रशिया अब तक क्यों शामिल नहीं हुआ, तो रशिया ने कहा है कि जब तक आप इसके अंदर इसराइल की खुद फ़लस्तीन की जो टू स्टेट सोल्यूशन है, जब तक आप उसके ऊपर नहीं आएंगे या फ़लस्तीन की आज़ादी पर नहीं आएंगे, हम इसमें शामिल नहीं होंगे। तो एक कंडीशन जो है वो पुतिन ने लगा दी है। लेकिन जो बाकी 8 ममालिक हैं वो तो शामिल, अब हम पाकिस्तान समेत हम तो हो चुके हैं। इसके बाद अगर आप देखें तो उस पर गज़ा अमन काउंसिल में शमूलियत ट्रंप की दावत का 8 अरब ममालिक इस्लामी ममालिक की जानिब से खैर मकदम किया गया है। सऊदिया, तुर्किया, मिस्र, उर्दन, इंडोनेशिया, पाकिस्तान, कतर, इमारात के वज़ीर ख़ारजा ने काउंसिल के मशीन नफाज की हिमायत का मुकम्मल आयादा किया है। तो हम उसमें शामिल हो चुके हैं। और इसके अलावा जो बाकी ममालिक हैं, यूरोप जो है वो तो आपको पता नाराज़ है, यूरोप भी बहुत शदीद नाराज़ है। अभी 59 कंट्रीज इकट्ठी करनी है और ये एक पैरेलल फोर्स बनानी है, पैरेलल अक़वाम मुत्तहिदा खड़ी करनी है जो कि ट्रंप के मातहत होंगे और ट्रंप के मातहत चलेंगे। और इन ममालिक को फिर ज़ाहिर सी बात है ओबे करना पड़ेगा कि जो ट्रंप आखिरी बात करेंगे उनको करना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पर मैंने कहा कि ट्रंप यूरोप नाराज़ है, तो यूरोप की नाराज़गी जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। यूरोपीय यूनियन ने अमेरिका के साथ तिजारती मुआहिदा मुअत्तल करने की मंजूरी दे दी है। यानी कि इतनी नाराज़गी है कि वहाँ पर उन्होंने कह दिया है कि हम अमेरिका के साथ
تجارتی معاہدے کو ہی معطل کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر ایک جھٹکا پڑتا ہے نا, یعنی کہ لوگ ڈونلڈ ٹرمپ سے کہیں گے نا جا کے امریکہ میں, جو ان کی کابینہ ہوگی, جو ان کے کونسلز ہوں گی, جو کچھ ان کو ڈھانچہ ہوگا, کہ سر جی یورپ بہت بڑا ہے, ٹھیک ہے نا, 50 ملک ہیں, تو آپ 50 ملکوں کے ساتھ ایک ساتھ آپ کی گفتگو سے ایک گرین لینڈ سے جو ہے ہمارا کام خراب ہو سکتا ہے. اور اس بات کو تقریباً آپ دنیا کے تمام اخباروں میں ہی ہیڈ لائن دیکھیں گے کہ EU سسپینڈس اپروول آف US ٹریڈ ڈیل. اور اگر آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں, وجہ جاننا چاہتے ہیں, تو وہ بہت صاف لکھ کے دے رہے ہیں کہ دا یورپین پارلیمنٹ ہیز سسپینڈڈ دا اپروول آف کی US trade deal agreed in July in protest against Donald Trump demand to take over Greenland. Greenland کے اوپر کیا ہے, اور کوئی بھی کنٹری ٹریڈ ڈیل کو سسپینڈ نہیں کرنا چاہے گی تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں آپ پر حملہ نہیں کرتا, میں آپ پر دھاوا نہیں بولتا, میں آپ پر حلہ نہیں بولتا. ٹھیک ہے, اس پہ بات کر لیتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر کہ خبر بھی ہے کہ گرین لینڈ پر ڈیل کا فریم ورک طے کر لیتے ہیں, ڈیل کر لیتے ہیں اس کے اوپر. ٹرمپ نے طاقت کے استعمال سے دستبرداری کا اعلان کر دیا, طاقت نہیں کروں گا, ماروں گا نہیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ یورپ نے کہا ہے کہ یہ گرین لینڈ ہے, ٹھیک ہے نا, یہ غزہ نہیں ہے کہ آپ نے فیصلہ کر لیا اور آپ نے کمیٹی کھڑی کر دی اور آپ بغیر اناؤنس کیے, بغیر کچھ خرچہ کیے, الٹا آپ $1 ارب بھی مانگ رہے ہیں اور آپ وہاں پہ حکمران بن گئے تا حیات. ٹھیک ہے نا, تو یہ گرین لینڈ ہے, اور گرین لینڈ پر اگر آپ آئیں گے تو ہم کھڑے ہو جائیں گے. اور انہوں نے منوا لیا اس بات کو کہ پاور اس طرح استعمال ہو سکتی ہے اگر کوئی بھی ایکشن لے. ایسا فار ایگزامپل اگر یہاں پر بھی اسلامک ممالک کھڑے ہو جاتے تو کہانی بدل جاتی, لیکن ہم تو کسی اور طرف کھڑے ہو گئے. اب یہاں پر آپ یہ دیکھیے کہ جہاں جھٹکا پڑا ہے اتنا بڑا گرین لینڈ کے اوپر, وہیں انہوں نے اپنے آپ کو سائڈ کیا ہے تھوڑا سا, شاید, میں ایم ناٹ شیور, جیسے 50%. مگر ایران نے اپنا جوہری پروگرام دوبارہ شروع کیا تو ہم حرکت میں آئیں گے. مطلب یہ ہوا کہ ابھی ہم حرکت میں نہیں آئیں گے. حالانکہ ابراہیم لنکن جو ہے وہ کل پہنچ رہا ہے, تو حرکت میں نہیں آئیں گے. اور بہت ساری خبریں جو ہیں اگر آپ دیکھتے تو وہ یہی ہیں کہ جو اسرائیل ہے اس کے جو جہاز ہیں, پیسنجر جہاز, وہ اسرائیل سے موو کر رہے ہیں. یعنی کہ ہر طریقے سے سیکورٹی تو آ رہی ہے, لیکن یہ جو گفتگو کر رہے ہیں اس میں لگتا یہ ہے کہ اگر کہتے ہیں اگر ایران نے جوہری پروگرام استعمال شروع کیا تو میں حرکت میں آؤں گا, اس سے پہلے میں حملہ نہیں کروں گا. تو مطلب یہ ہوا کہ وہ حملہ فی الحال نہیں کرنا چاہتا, یا نہیں کرے گا یا پوسٹپون کرے گا. تو اس کے بارے میں زیادہ کنفرمیشن جو ہے نہیں دے سکتے. لیکن دوسری طرف امریکہ کے ایران پر ممکنہ حملے کے خدشے پر اسرائیل میں الرٹ, سیکورٹی تیاروں میں اضافہ کر دیا گیا ہے. تمام چیزیں طے ہو رہی ہیں, یہ پریکاشنز ہو سکتے ہیں تمام چیزیں. لیکن بہرحال جو ٹرمپ ہیں انہوں نے شاید ریئلائز کیا ہو کہ ابھی ہم کو فوکس کرنا چاہیے, جو امن کمیٹی ہے اس کے اوپر کرنا چاہیے, اور جو اس کے جو مقاصد ہیں ان کو حاصل کرنا زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو ایران, یا ایز کمپیئر ٹو گرین لینڈ, یا ایز کمپیئر ٹو ادرس. کیونکہ یہاں پہ بھی ٹریڈ ڈیل جاری ہے, تو ان چیزوں کو بھی دیکھا جائے گا. اور شاید ڈونلڈ ٹرمپ کی میٹنگ جو ہے کسی پیمانے کے اوپر امریکہ میں ہوئی ہوگی کہ آپ تھوڑا سا ایک ساتھ شروع ہو گئے. آپ کو اگر نوبل انم پیس پرائز نہیں ملا, اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ بالکل ہی مطلب پاگل ہو جاؤ. تو تھوڑا سا آپ ہلکا چلو, ہر چیز ملے گی آہستہ آہستہ. ابھی آپ کا ٹرم پڑا ہوا ہے, اس ٹرم میں آپ بہت کچھ گین کر لیں گے. دیکھتے ہیں دنیا کس طرف موو کر رہی ہے, اور ممالک کون سی سائیڈ لیتے ہیں اور کیا فیصلہ کرتے ہیں, اور اس بات کے اوپر عوام جو ہے وہ کتنی سپورٹ کرتی ہے اپنی تمام جو بھی ان کی حکومتیں ہیں, اور جو بھی عوام فیصلے کرتی ہیں. کیسے یہ تمام معاملات بیٹھیں گے, کیسے یہ چیزیں سامنے ڈسکلوز ہوں گی, اور کیسے یہ تمام فیصلے جو ہے وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچیں گے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.